बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम सियासी मंजरनामे के हवाले से एक दो ख़बरें आपके साथ डिस्कस करेंगे। पहली ख़बर यह है कि मौलाना फजलुर रहमान ने अपना सियासी करंतना ख़त्म कर लिया है और उन्होंने पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का जो बाकी बची हुई जमातें हैं उनका इजलास बुला लिया है और इजलास 26 अप्रैल को मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह के ऊपर होगा। इस इजलास का एजेंडा आपके साथ शेयर करेंगे। दूसरी ख़बर, मौलाना फजलुर रहमान के साथ रब्ता हुआ है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का और आसिफ अली ज़रदारी के जो करीबी साथी हैं क़य्यूम सुमरो, उन्होंने रब्ता किया है और कुछ मामलात बेहतर करने के हवाले से कोशिशें जो हैं वो शुरू हो चुकी हैं। इसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। मौलाना फजलुर रहमान जो कि नाज़रीन पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट टूटने के बाद काफ़ी ज़्यादा अपसेट थे और वो और मरीम नवाज़ ने खामोशी इख्तियार कर ली थी। आज मरीम नवाज़ ने लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और प्रेस कॉन्फ्रेंस तब की है जब शहबाज शरीफ ज़मानत पर रिहा होकर बाहर आ गए हैं और उनकी जगह के ऊपर ज़ाहिर है अब वो उन्होंने पार्टी की सदारत दोबारा संभाल ली है और यूँ मरीम नवाज़ भी बाहर आई हैं। तो मौलाना फजलुर रहमान ने आज पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का सरबराही इजलास बुला लिया है। ये इजलास 26 अप्रैल को मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह के ऊपर होगा। जो बाकी जमातें हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी के अलावा बाकी तमाम जमातों को दावतनामे अरसाल कर दिए गए हैं। ये पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की में जो शामिल जमातें हैं उनके जो सरबराहान हैं उन पर मुश्तमिल एक इजलास होगा जिसमें अख्तर मैंगल भी शरीक होंगे। इसमें पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के सरबराह, नेशनल पार्टी के सरबराह और जमात अहल हदीस हो या फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और मौलाना फजलुर रहमान, ये जमातें और कौमी वतन पार्टी ज़ाहिर आफ्ताब शेरपा भी इस इत्तेहाद का हिस्सा हैं, वो भी इस इजलास में शिरकत करेंगे। और इस इजलास का जो एजेंडा है वो ये है कि आइंदा की हिकमत अमली क्या होगी। आइंदा की हिकमत अमली से मुराद ये कि लॉन्ग मार्च कब करना है और इसके अलावा इस इत्तेहाद को कैसे आगे लेके चलना है। स्टीयरिंग कमेटी की दोबारा तश्कील नौ भी की जा सकती है, PDM की जो मौजूद है, और बिलखुसूस पीपल्स पार्टी की जानिब से स्टीयरिंग कमेटी या फिर PDM के तमाम ओहदों से रिज़ाइन के बाद जो खाली नशिस्तें हैं उसके ऊपर भी बातचीत होगी। अवामी नेशनल पार्टी ने इत्तेहाद छोड़ा जो उनके पास होता था तर्जमानी का, अब तर्जमान भी किसी और को बनाया जाएगा और ये सारे मामलात भी डिस्कस किए जाएंगे। लॉन्ग मार्च कब निकालना है और जहाँ पर हुकूमत को टफ़ टाइम देने के हवाले से बातचीत हुई थी, जो जहाँ पर ये सिलसिला रुका था और उसके बाद दोनों रहनुमाओं ने, PDM के सदर मौलाना फजलुर रहमान ने और मरीम नवाज़ ने जो गोशा नशीनी इख्तियार की थी और बिल्कुल रमज़ानुल मुबारक उन्होंने तकरीबन पहला अशरा तो मुकम्मल हो ही चुका है। अब जब ये इजलास मुनक्किद होगा तो उस वक्त दूसरा अशरा भी तकरीबन मिड तक पहुँच चुका होगा। तो रमज़ानुल मुबारक के बाद और ईद के बाद जो हुकूमत के ख़िलाफ़ इत्तेहाद है या फिर हुकूमत के ख़िलाफ़ जो लॉन्ग मार्च करना है उसके ऊपर भी डिस्कशन की जाएगी। और सबसे अहम मामला नाज़रीन जो इस एजेंडे में डिस्कस होगा और जो इजलास में होगा भी सही, वो ये होगा कि पीपल्स पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी जो कि PDM का इत्तेहाद छोड़ चुके हैं और इत्तेहाद से ANP ने तो बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान कर दिया है, जबकि पीपल्स पार्टी ने अभी मुबहम सा कुछ ऐलान किया है। इत्तेहाद बाज़ाब्ता तो नहीं छोड़ा लेकिन उसके ओहदे छोड़ दिए हैं, तो उनके मुस्तकबिल का भी फ़ैसला किया जाएगा। इस बारे 2-3 मुख्तलिफ आरा PDM की जो बची हुई जमातें हैं उनके अंदर मौजूद हैं। कुछ सियासी जमातें कहते हैं कि इनके दरमियान मतलब अख्तर मैंगल की जो जमात है BNP मैंगल, उन्होंने कोशिश भी की थी और मुलाकातें भी की थी। उन्होंने बिलावल से, आसिफ अली ज़रदारी से, मरीम नवाज़ से मुलाकात की थी, फिर मौलाना फजलुर रहमान से उनकी मुलाकात हुई थी, लेकिन तब तक पानी सर से गुज़र चुका था और जो चिड़ियाँ हैं वो खेत भी चुग चुकी थी और उनके पास कुछ भी नहीं बचा था। लेकिन उनकी ये राय है कि जितनी भी अपोजिशन की जमातें हैं उनको एक प्लेटफॉर्म पर होना चाहिए और हुकूमत को खुल कर नहीं खेलने देना चाहिए और उनके ख़िलाफ़ जो इत्तेहाद है वो भी चलना चाहिए। तो उनको बचाने की कोशिशें की जाने की एक आरा है। मौलाना फजलुर रहमान भी इसी आरा से मुत्तफ़िक हैं कि जो इश्यूज़ हैं उनको ख़त्म करना चाहिए।
جو معاملہ جو ان کے درمیان ناظرین خراب ہوا تھا وہ وجہ بنی تھی لانگ مارچ سے پہلے استعفوں کا، یہ ایک بڑی وجہ تھی۔ پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا سینٹ میں اپوزیشن لیڈر جو کہ یوسف رضا گیلانی بن گئے، بلوچستان عوامی پارٹی کے حمایت یافتہ کچھ جو آزاد اراکین اسمبلی تھے ان کی مدد سے، اور انہوں نے وہ اپوزیشن لیڈرشپ حاصل کر لی تھی، اور اعظم نذیر تارڑ جو کہ مسلم لیگ نون کے امیدوار تھے اور JUI بھی انہیں سپورٹ کر رہی تھی، اختر مینگل کا گروپ بھی سپورٹ کر رہا تھا، نیشنل پارٹی بھی انہیں سپورٹ کر رہی تھی، انہوں نے جو ہے وہ ان کو نہیں بنانے دیا پیپلز پارٹی نے۔ اور پیپلز پارٹی کا یہ موقف تھا کہ اعظم نذیر تارڑ ماضی میں بی کی جو اسیسینیشن ہوئی تھی بے نظیر بھٹو کی، تو ان کے جو ملزمان تھے ان کے یہ وکیل تھے، لہٰذا ہم ایسے شخص کو اپوزیشن لیڈر نہیں بناتے یا نہیں مانتے جو بی کے اسیسینیشن میں ان کے وکلا ہوں ملزمان کے۔ حالانکہ سب سے پہلے انہی کو قاتل قرار دیا تھا کاف لیگ کو پیپلز پارٹی نے، اور پھر ہم نے دیکھا کہ چودھری پرویز الہی کو انہوں نے پھر ڈپٹی وزیر اعظم بھی بنایا۔ کاف لیگ کے ساتھ پھر پیپلز پارٹی نے اتحاد بھی کیا، ان کے گھر بھی گئے، ان سے ملاقاتیں بھی ہوئیں، ان کو وزارتیں بھی دی گئیں، اور تو اور سب سے بڑا عہدہ جو ڈپٹی وزیر اعظم تھا وہ کریٹ کر کے چودھری پرویز الہی کو ڈپٹی پرائم منسٹر بھی بنایا گیا۔ تو اس وقت تو شاید ان کے جو شاید اس وقت بلاول عملی طور پر سیاست میں نہیں تھے، اس وقت آصف علی زرداری ہی پارٹی کا سنبھال رہے تھے، لیکن اب کیونکہ بلاول بھٹو زرداری کی ہی چل رہی ہے تو ہو سکتا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری کے فیصلے اس وقت پیپلز پارٹی کے اندر میٹر کر رہے ہوں۔ تو بہرحال یہاں پر معاملہ پھنسا، پھر ڈپٹی چیئرمین اور چیئرمین سینٹ کے الیکشنز کے اوپر بھی ان کی جو ہار ہوئی ہے PDM کی، وہ بھی اختلافات کی ایک بڑی وجہ بنی۔ اب مولانا فضل الرحمان نے آخری دفعہ آپشن یہ دیا تھا کہ پیپلز پارٹی اپنے رویے سے معافی مانگے اور بات چیت کرے، لیکن مسلم لیگ نون سخت ناراض ہے، اور پیپلز پارٹی کا یہ کہنا ہے، مسلم لیگ نون کا یہ کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی ہو یا پھر عوامی نیشنل پارٹی ہو جنہوں نے اتحاد کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی ہے، ان کو کسی طور پر بھی دوبارہ اتحاد میں شامل نہیں کرنا چاہیے۔ بہرحال حتمی فیصلہ اب 26 اپریل کو ہوگا مولانا کے رہائش گاہ کے اوپر، اور اس میں ساری سچویشن کو دیکھا جائے گا، اور بالخصوص کووڈ-19 کی جو سچویشن ہے اس کو بھی۔ مریم نواز نے کراچی کا ناظرین دورہ کرنا تھا، اور انہوں نے NA-249 کراچی کی جو نشست کے اوپر الیکشنز ہونے ہیں 29 کو شیڈول ہے وہاں پر 29 اپریل کو، تو وہاں پر انہوں نے کیمپین کرنی تھی اور جلسے سے خطاب کرنا تھا، لیکن اب مسلم لیگ نون کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے، بالخصوص جو محمد عمر سابق گورنر سندھ ہیں، اسد عمر کے بھائی ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ کووڈ-19 کی سچویشن کی وجہ سے جو مریم نواز انہوں نے اپنے دورہ کراچی کینسل کر لیا ہے، اور اب ظاہر ہے ان کے بغیر ہی وہاں پر کیمپین ہوگی مفتاح اسماعیل کی۔ 29 کو دیکھتے ہیں وہاں پر کیا ہوتا ہے۔ آج انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی ہے، اس وقت پریس کانفرنس کی ہے جب شہباز شریف دوبارہ واپس آ چکے ہیں جیل سے، ضمانت کے اوپر رہا ہوئے ہیں، اور انہوں نے پارٹی کی صدارت دوبارہ سنبھال لی ہے۔ تو ایسے میں مریم نواز نے کہا کہ ایسا نہ ہو کہ پارٹی ہائی جیک ہو جائے، پہلے حمزہ باہر آئے، اب شہباز شریف باہر آئے، تو مریم نواز کافی زیادہ پریشان تھی، تو اس وجہ سے انہوں نے آج آ کے پریس کانفرنس بھی کی۔ دوسری خبر ناظرین، مولانا فضل الرحمان سے گزشتہ رات آصف علی زرداری کے رائٹ ہینڈ اور ان کے قریبی ساتھی سمجھے جانے والے قیوم سمرو نے ملاقات کی ہے۔ یہ وہی قیوم سمرو ہیں جنہوں نے 2018 کے جب سینٹ انتخابات ہوئے تھے تو اس میں چیئرمین صادق سنجرانی کو سینٹ کا چیئرمین بنانے میں بڑا کلیدی کردار ادا کیا، بلوچستان میں مسلم لیگ نون کی حکومت کو ڈیریل کرنے میں بھی بڑا کلیدی کردار ادا کیا۔ JUI فے ان کے ساتھ تھی، اور انہوں نے مل کر وہاں پر مسلم لیگ نون کی حکومت کو ختم کیا۔ وہاں پر بلوچستان عوامی پارٹی کے ذریعے وہاں پر انہوں نے، گو کہ ان کے پاس کچھ نشستیں نہ ہونے کے برابر تھیں پیپلز پارٹی کے پاس، لیکن JUI فے کی مدد سے اس وقت انہوں نے وہاں پر سارے معاملات کیے، اور وہاں پر حکومت میں BAP کے ہی جو ایک MPA تھے ان کو وزیر اعلیٰ بنوایا، اور اب وہ اسپیکر ہیں وہاں پر بلوچستان اسمبلی میں۔ تو ان کا بڑا کلیدی کردار ہوتا ہے، جوڑ توڑ کے وہ بڑے ماہر سمجھے جاتے ہیں۔ انہوں نے مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کی ہے، اور مولانا فضل الرحمان کو آصف علی زرداری کا پیغام پہنچایا ہے۔ کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ آصف علی زرداری کہہ رہے ہیں کہ PDM کو بچانے کے لیے آپ سامنے آئیں اور جو ایشوز ہیں ان کو ختم کریں، لیکن معاملہ وہیں پہ ہی اٹکے گا، اور وہ معاملہ اٹکا ہوا ہے جو وہی ہے کہ اپوزیشن لیڈرشپ اور معافی۔ ANP تو کہہ ہی چکی ہے، پیپلز پارٹی کی بھی کہہ چکی ہے کہ جب آپ نے PTI کے ساتھ سینٹ انتخابات 2021 میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ مکمل کر لی، جب وہاں کی تمام نشستوں کے اوپر آپ نے ایک دوسرے کو سیٹیں دیں،
5 सीटें नून लीग ने ली, 5 सीटें PTI ने ली और 1 सीट काफ लीग को दी गई, तो उस वक्त आपको इत्तेहाद या फिर आपको PDM के जो रूल्स हैं या फिर PDM की जो अखलाकियात हैं वो समझ नहीं आई। लेकिन अब जब हमने अपोजिशन लीडरशिप हासिल कर लिया तो आपको बड़ी इश्यूज़ पैदा होना शुरू हो गए। बहरहाल जी, अभी तक वो कहते हैं ना कि किसी कुएं में जो एक स्मेल आना शुरू हुई और उस स्मेल की कुछ लोगों ने वजूहात जानी कि इसके मैक्सिमम पानी निकालें, तो बहुत सारा पानी निकाला गया, लेकिन फिर भी स्मेल ख़त्म ना हुई। तो फिर किसी ने कहा जब अंदर मरा हुआ कुत्ता नहीं निकालोगे तब तक जो है वो स्मेल ख़त्म नहीं होगी। तो PDM के अंदर भी जो फंसा हुआ मामला है नाज़रीन, वो अपोजिशन लीडरशिप और माफ़ी है। देखते हैं पीपल्स पार्टी और ANP के मुस्तकबिल का क्या फ़ैसला करते हैं। 26 अप्रैल तक की नज़रें नाज़रीन सारी जुड़ी हुई हैं। तो नाज़रीन, ये थी आज की वीडियो। नई वीडियो के साथ इंशाल्लाह दोबारा हाजिर होऊंगा। तब तक अपना और अपने चाहने वालों का बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हम सबका हामी नासिर हो।